You are watching Capricorn TV. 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 अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर मकसूद आलम। मैं आपको अपने चैनल कैप्रिकॉन हेल्थ टीवी में खुशामदीद कहता हूं। आज का हमारा मौजू है ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर। ब्लड शुगर और ब्लड प्रेशर आपके खामोश दुश्मन, उनसे होशियार रहिए। 40 साल की उम्र के बाद ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल के बाकायदा टेस्ट कराना बहुत ज़रूरी हैं, बल्कि ये सारे टेस्ट उन लोगों को भी करवाने चाहिए जो बज़ाहिर बहुत सेहतमंद नज़र आते हैं। चिकने और बाज़ारी खानों से अमकान परहेज़ कीजिए, क्योंकि मगरबी तर्ज के ये खाने हाइपरटेंशन, ज़ियाबितिस, हाई ब्लड प्रेशर और खून में कोलेस्ट्रॉल की सतह को ख़तरनाक हद तक बढ़ाने का बायस भी बनते हैं। उम्र के बढ़ने के साथ साथ इस बात की ज़रूरत में इजाफ़ा हो जाता है कि हम बाकायदगी के साथ अपना तिबी मुआयना करवाते रहें, ताकि मोहलिक बीमारियों की बल्कि इब्तदा में ही तशख़ीस की जा सके। कुरैशी साहब का ख़ानदान दरमियाना तबके का एक आम ख़ानदान था और हर लिहाज से खुशहाल था। इन तबके के मियार के एतबार से वो लोग खुशो खरम ज़िंदगी गुजार रहे थे। ये एक मिसाली ख़ानदान था जो 4 अफराद पर मुश्तमिल था। 2 मियाँ बीवी और 2 बेटियाँ। एक बेटी तो टीनेजर्स थी और दूसरी की उम्र 10 साल की थी। दोनों मियाँ बीवी काम करते थे। इनकी शादी को 17 साल का अरसा गुज़र चुका था और इस सारे अरसा के दौरान वो दोनों काम करते रहे थे। दोनों सुबह से शाम तक इतने मसरूफ़ रहते थे कि इन्हें अपने ऊपर तवज्जो देने का वक्त ही नहीं मिलता था। खुशकिस्मती से बच्चों को अपने वालिदैन की बेइंतहा मसरूफियात के बावजूद ये सहूलत हासिल थी कि वालिदैन में से कोई एक आम तौर से इनके पास मौजूद रहता था, क्योंकि उन दोनों के औकात कार मुख्तलिफ थे। अब्दुर्रब कुरैशी के औकात कार रोज़ाना शाम के 5 बजे शुरू होते थे, जबकि इनकी बीवी स्मीना शाम 5 बजे तक घर वापस आ जाती थी। इसके नतीजे के तौर पर ख़ानदान के सारे मामलात एक मशीनी अंदाज में चल रहे थे, चूँकि वालिदैन में से कोई एक हमेशा घर पर मौजूद रहता था। इसलिए बच्चों को इन दूसरे बच्चों की तरह मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता था, जिनके दोनों ही वालिदैन सारा दिन के काम पर चले जाते थे। वालिदैन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहते थे। मतवसत तबके के दूसरे काम करने वाले लोगों की तरह इनके लिए भी सुबह का वक्त सबसे मुश्किल वक्त होता था। ताहम वो किसी न किसी तरह नाश्ते की तैयारी और दोपहर के खाने के बंदोबस्त कर लेते थे और बच्चों को स्कूल भेज देते थे। इस वक्त के दौरान अफराद ख़ानदान को सख्त तनाव का सामना करना पड़ता था, लेकिन इस सारी परेशानी का अज़ाला इस वक्त हो जाता था जब ख़ानदान के तमाम अफराद को वीकेंड पर इकट्ठा होने का और वीकेंड एक साथ मनाने का मौका मिलता था। दोनों मियाँ बीवी बच्चों पर और अपने काम पर पूरी तवज्जो देते थे और ज़िंदगी का एक ढांचा बन गया था। सब कुछ इसी के मुताबिक चल रहा था। अब्दुर्रब कुरैशी का ख़ानदान में सबसे ज़्यादा सेहतमंद समझा जाता था। बच्चे हमेशा खुश होकर कहते थे, हमारे डैडी सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं। अब्दुर्रब को अपने दफ्तर के लोगों के दरमियान भी सबसे ज़्यादा सेहतमंद समझा जाता था। हकीकत तो ये थी कि अब्दुर्रब ने अपनी मुलाजमत के सारे अरसे के दौरान कभी एक दिन के लिए बीमारी की वजह से छुट्टी नहीं की थी। परेशान कुन अलामतें। जब अब्दुर्रब की उम्र 45 साल की थी तो उसे सख्त खांसी और नज़ला हो गया। वो दवाओं की एक दुकान पर गया और उसने खांसी का एक शरबत ख़रीद लिया। उसे तवक्को थी कि इसके इस्तेमाल से फ़ायदा हो जाएगा। उसने शरबत की 2 बोतलें इस्तेमाल कर लीं, लेकिन उसे कोई ख़ास फ़ायदा हासिल नहीं हुआ। वो एक मकामी डॉक्टर के पास गया, जिसने उसे बाज़ एंटीबायोटिक
دعائیں تجویز کیں۔ اس نے ان اینٹی بائیوٹک دواؤں کا استعمال شروع کر دیا، لیکن اینٹی بائیوٹک میڈیسن کا کورس پورا کرنے کے بعد بھی اس کی طبیعت بحال نہیں ہوئی۔ چونکہ وہ ہمیشہ صحت مند رہا تھا، اس لیے اس نے یا اس کی بیوی سمینا نے اس بات پر کوئی خاص توجہ نہیں دی تھی۔ لیکن سمینا کو یہ محسوس ہوا کہ عبدالرب کے کھانسنے کے انداز میں کوئی چیز ایسی تھی جو معمول سے ہٹ کر معلوم ہوتی تھی۔ اس نے اپنے شوہر پر زور دیا کہ وہ ایک قریبی ہسپتال میں اپنا پورا چیک اپ کروائے۔ عبدالرب تو یہ سوچتا تھا کہ اس کا ہسپتال سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے اور وہ ایک اور ہسپتال سے بہت دور ہے۔ اس کے خیال کے مطابق ہسپتال جانا محض تضییع اوقات ہے۔ تاہم بیوی کے بہت زیادہ اثرات پر اس کا دل رکھنے کی غرض سے وہ ایک دن ماہرین سے مشورے کے لیے ہسپتال جا پہنچا۔ صبح کے تھوڑی دیر کے بعد ہی سمینا کو اپنے شوہر کا فون موصول ہوا، جس میں اس کے شوہر نے اس سے کہا کہ فوراً اس کے پاس ہسپتال پہنچے۔ وہ سخت پریشان اور افسردہ حالت معلوم ہو رہا تھا۔ سمینا فوراً ہسپتال پہنچی اور وہاں جا کر اسے معلوم ہوا کہ ڈاکٹروں نے ہنگامی طور پر عبدالرب کو ہسپتال میں داخل کر دیا تھا۔ ڈاکٹر نے سمینا کو بتایا، آپ کے شوہر کا بلڈ پریشر بہت ہائی ہے اور وہ اس وقت 230 اور 100 ہے۔ یہ اتنا زیادہ ہائی ہے کہ دل کے دورے کا بھی سبب بن سکتا ہے۔ مریض بے ہوش بھی ہو سکتا ہے، وہ کوما میں بھی جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر نے کچھ مزید تشویش انگیز باتیں بھی بتائیں۔ ان کا جگر پھیل گیا ہے اور ہمیں بعض دیگر سنگین چیزوں کا بھی شبہ ہے۔ ان کی حالت تو ایسی ہے کہ انہیں وارڈ میں بھی چلنا نہیں چاہیے بلکہ ویل چیئر استعمال کرنا چاہیے۔ ہم نے انہیں بلڈ پریشر کم کرنے کی گولی دے دی ہے، ہم نے انہیں داخل تو کر دیا ہے، اب باقی رسمی کارروائیاں آپ پوری کر دیں۔ خون میں شوگر کی مقدار۔ گفتگو کے دوران عبدالرب اور سمینا ڈاکٹر کو بے یقینی کے ساتھ دیکھ رہے تھے۔ ان دونوں کے خیال کے مطابق عبدالرب میں تو بیماری کی کوئی علامت نہیں تھی اور وہ بیمار نہیں ہو سکتا تھا۔ انہوں نے اس بات پر اصرار کیا کہ وہ کسی اور ڈاکٹر سے بھی مشورہ کریں گے۔ چونکہ یہ ایک بہت بڑا ہسپتال تھا جس میں ہر شعبے کے ماہرین بڑی تعداد میں موجود تھے اور ان سے ان لوگوں کی واقفیت بھی تھی، اس لیے دونوں میاں بیوی کو ایک دوسرے ڈاکٹروں سے مشورہ کرنے میں کوئی دقت پیش نہیں آئی۔ سب کچھ اس قدر تیزی کے ساتھ اور غیر متوقع طور پر ہوا تھا کہ دونوں میاں بیوی تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ عبدالرب بیمار بھی ہو سکتا ہے۔ ان دونوں کی اس کیفیت کو دیکھ کر چیف کنسلٹنٹ کو قدرے حیرانی ہوئی اور سمینا سے مخاطب ہو کر سختی سے کہا، آپ انہیں صرف اپنی ذاتی ذمہ داری پر ہسپتال سے باہر لے جا سکتی ہیں اور اس کے لیے آپ کو ایک دستاویز پر دستخط کرنے ہوں گے۔ ان دونوں میاں بیوی کے پاس اب ڈاکٹروں کی بات ماننے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ عبدالرب کو ہسپتال میں داخل کرا دیا گیا اور اس کے تمام ٹیسٹ شروع ہو گئے۔ اس کی ناشتے کے بغیر بلڈ شوگر بہت ہی زیادہ ہائی نکلی، تقریباً 500۔ چیف میڈیکل آفیسر نے کہا کہ یہ نہایت غیر معمولی مقدار ہے، کولیسٹرول اور لیپڈ بھی بہت زیادہ بڑھے ہوئے پائے گئے۔ ڈاکٹروں کی تشخیص کے مطابق عبدالرب قریشی ہائپر ٹینشن، ڈائبٹیز، بڑھے ہوئے کولیسٹرول اور بہت زیادہ ہائی بلڈ پریشر کا شکار تھے۔ اس کے بہت سے ٹیسٹ کیے جانے تھے اور اسے 15 دن تک ہسپتال میں داخل رہنا تھا۔ سمینا کی پرسکون اور شاداباز زندگی میں جیسے زلزلہ آ گیا۔ طرز زندگی۔ ایک ایسے باپ کے بارے میں جسے زندہ رہنے کے لیے انسولین کا سہارا لینا پڑتا ہو۔ بچے یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرے والد سب سے زیادہ مضبوط انسان ہیں۔ اب اس خاندان کا طرز زندگی بدل چکا ہے۔ بازار کے کھانے کھانا بالکل بند کر دیا گیا ہے۔ صبح کے بہت مصروف نظام الاوقات میں چہل قدمی کے ساتھ وقت کو بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ دماغ کو پرسکون رکھنے کی شعوری طور پر کوشش کی جا رہی ہے۔ یوگا کی مشقیں شروع کر دی گئی ہیں اور پھلوں اور سبزیوں کو روزانہ کی خوراک میں شامل کر دیا گیا ہے۔ کھانے میں نمک کی مقدار کم کر دی گئی ہے اور بغیر شکر والی گولیوں کا استعمال شروع کر دیا گیا ہے۔ ان ساری چیزوں کے نتیجے میں
मोटापे में कमी वाक़ई हुई है और ज़ियाबीतस और ब्लड शुगर पर काबू पा लिया गया है। इस ख़ानदान की कहानी से हमें क्या सबक हासिल होता है? 40 साल की उम्र के बाद ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल के बाकायदा टेस्ट करवाने चाहिए और इनके अलावा मामूल के दूसरे टेस्ट भी करवाने चाहिए। ये सारे टेस्ट उन लोगों को भी करवाने चाहिए जो जिनका निज़ाम बहुत सेहतमंदाना नज़र आता है और जिन्हें कोई शिकायत नहीं है। चिकने और बाज़ार के खानों से परहेज़ कीजिए और खाना खाने की सेहत बख्श आदतें पैदा कीजिए। तमाम चर्बी वाले और मगरबी तर्ज के बाज़ार के खाने हमारे माशरे के लोगों के लिए मौजू नहीं हैं। वर्जिश को अपनी ज़िंदगी में शामिल कीजिए। ये चहलकदमी, जॉगिंग, योगा वगैरह की शक्ल में हो सकती है। ख़ानदान वालों के साथ फुर्सत का कुछ वक्त गुजारिए। सुबह के वक्त की ज़बरदस्त भाग दौड़ और स्ट्रेस से बचिए। पुरसकून रहने की कोशिश कीजिए। अपने नाश्ते को कभी मत भूलिए। अच्छा खाना पाबंदी के साथ खाइए। अपनी ग़िज़ा में ज़्यादा से ज़्यादा फल और सब्ज़ियाँ शामिल कीजिए। अपने सोने के वक्त में बाज़ाब्तगी पैदा कीजिए। कुरैशी ख़ानदान जिस मुश्किल तजर्बों से गुज़रा है वो किसी के साथ भी पेश आ सकता है। थोड़ी सी मामूली कोशिश के ज़रिए हम ज़्यादा बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मेरी अब अपने दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि जो कुछ आपको बताया गया है इस पर ज़रूर गौर व फ़िक्र कीजिएगा और कोशिश किया करें कि मेरी वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें। इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा मालूमात सेहत के बारे में हासिल होंगी। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक कीजिए, मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।